बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं वास्मा शिराजी। प्रोग्राम है फ़ैसला आपका। नाज़रीन, आज 11 अगस्त है और 11 अगस्त 1947 को जो दिन आज का दिन हम मनाते हैं वो दिन था जब कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना बानी पाकिस्तान ने एक बहुत ही अहम तकरीर की। उस तकरीर के अंदर बहुत ही अहम जुमले थे, बल्कि यूँ समझिए कि पाकिस्तान के दस्तूर की बुनियाद उन्होंने फराहम कर दी, मगर बदकिस्मती से वो बाद में वो जो दस्तूर की बुनियाद उन्होंने दी थी वो हमारे दस्तूर का हिस्सा उस तरह से नहीं बन सकी। उस तकरीर में यूँ तो बहुत कुछ था, एक पूरा लाए अमल था, लेकिन जो असल बात थी वो ये थी कि आज के दिन कोई हिंदू हिंदू ना होगा, कोई मुसलमान मुसलमान ना होगा, सब अपनी इबादत गाहों में जाकर इबादत कर सकेंगे। और इसके साथ साथ ये भी कहा कि रियासत का मज़हब से कोई ताल्लुक़ नहीं होगा। ये कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने कहा था। ये किसी आम आदमी की तकरीर नहीं है, किसी आम सियासतदान की तकरीर नहीं है। बानी पाकिस्तान के ये अल्फाज थे, मगर अनफॉर्चुनेटली उनके अल्फाज को, उस तकरीर को ना सिर्फ उसके मतन को टेम्पर किया गया, सेंसर किया गया, बल्कि उसको अपने दस्तूर का हिस्सा भी नहीं बनाया गया। आज का दिन अक़लियतों के नाम है, आज का दिन परचम के सफ़ेद रंग के नाम है, आज का दिन उन सब के नाम है जो असल में पाकिस्तानी है। तो ये एक हमें दिन ज़रूर मनाना चाहिए और ये याद रखना चाहिए कि कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने क्या कहा था। अब आते हैं आज के जो मौज़ूआत हैं उसके हवाले से बात करते हैं। पहले तो कुछ अहम डेवलपमेंट्स हैं जो कि रीजन से मुतालिक है, और मोहसिन नकवी साहब आज तेहरान पहुँचे हैं। कहा यह जा रहा है कि वो एक मरतबा फिर बातचीत करेंगे, एतमाद में लेंगे। जो 6 शराइत ईरान ने पेश की हैं अमेरिका को, उसके हवाले से बात करेंगे। लेकिन साथ ही साथ ये भी कहा जा रहा है कि जो मक्का मुआहिदा हुआ है उसके हवाले से भी बात होगी। कल इसहाक डार साहब ने इस हवाले से बाकायदा अब्बास अरागची साहब से बातचीत की, यानी उनके साथ उनका टेलीफोनिक रब्ता हुआ। ज़ाहिर है कि वो अपना हुरमुज़ और जो डायलॉग हो रहा है या बातचीत हो रही है अमेरिका के साथ, इसके हवाले से भी बात हुई होगी। और इस बारे में भी कहा जा रहा है कि बात हुई होगी जो कि दोनों वज़राए ख़ारजा के बीच में है। क्या ये मुआहिदा तय पा जाएगा? क्या एक मरतबा फिर पाकिस्तान अमेरिका और ईरान को जो मुज़ाकरात की मेज़ है उसके ऊपर ले आएगा? कहा यह जा रहा है कि एक और मुआहिदा बहुत अनकरीब जो है वो तय पाने की उम्मीद की जा सकती है। दूसरी जानिब पाकिस्तान की सियासी मामलात है, पाकिस्तान के सियासी हालात हैं। कल से हमने एक गर्मजोशी देखी है, बल्कि पिछले कुछ दिनों से, जब पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने यह ऐलान कर दिया कि 27 सितंबर को वो अपने एहतजाज का ऐलान करेंगे। इससे पहले बिलावल भुट्टो साहब ने कश्मीर के इंतखाबात के दौरान खुल के बात की, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के हवाले से बात की। और अब ये कहा जा रहा है कि कौमी असम्बली के अंदर जो भी लेजिस्लेशन के ऊपर उनकी एक मुफाहमत थी, वो मुफाहमत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ख़त्म कर दी है। क्या ये दुरुस्त है, या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और PMLN एक मरतबा फिर करीब आ रहे हैं क्योंकि इलेक्शन गुजर गए? ये भी एक अहम सवाल है, इसके ऊपर भी आज के इस प्रोग्राम में बात करेंगे। लेकिन साथ ही साथ पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ का जो लाए अमल है उसमें आज ये भी शामिल किया गया था कि मुलाकात बहनों की अगर इमरान खान साहब से आज नहीं होती तो फिर जो है वो डी चौक हर चौक को बनाया जाएगा। क्या उस तरफ जाया जाएगा? 13 और 14 अगस्त की रात को भी कहा जा रहा है कि एहतजाज किया जाएगा। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के बीच क्या कन्फ्यूजन है और इख्तलाफात तो अब सामने आ ही रहे हैं। जैसे जैसे 27 सितंबर की तारीख करीब आ रही है या उसका अनाउंसमेंट हुआ है, ये इख्तलाफात भी हमें देखने को मिल रहे हैं। कितना बड़ा पावर शो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ करेगी? क्या ये तशद्दुद के बगैर होगा? किस तरह से हुकूमत उसको रोकेगी? हुकूमत इजाज़त देगी या नहीं देगी? और सबसे अहम हिस्सा तहरीक-ए-तहफ़्फ़ुज़ आइन, क्या वो ऑन बोर्ड है पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के साथ? आज भी मुलाकात हुई है महमूद खान नचकज़ई साहब से, सोहेल आफरीदी साहब की, और कहा यह जा रहा है कि उसके अंदर इस मामले के ऊपर भी बात होगी। कल महमूद नचकज़ई साहब ने अपोजिशन लीडर के तौर पर ख़त भी लिखा है और इलेक्शन कमीशन के हवाले से वज़ीर आज़म को कहा भी है, तैनातियों के हवाले से। सो बहुत सारे मामलात हैं जो कि एक ही वक्त में सामने आ चुके हैं। इन सारे मामलात पे हम बात करेंगे। हमारे प्रोग्राम में मौजूद हैं मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब, तहरीक-ए-तहफ़्फ़ुज़ आइन के अहम रहनुमा। बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। नफीसा शाह साहिबा, रुकन कौमी असम्बली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, हमारे साथ मौजूद हैं।
عقیل ملک صاحب, بیرسٹر عقیل ملک جو کہ وزیر مملکت برائے پارلیمانی قانون اور انصاف ہیں, وہ بھی ہمارے ساتھ تھوڑی دیر میں موجود ہوں گے. سب سے پہلے نفیسہ آپ سے ہی شروع کیے دیتے کہ ایک تو یہ جو ہم سن رہے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے, اور الٹی گنتی والی تقریر تو بہت مشہور ہوئی ہے, میرا خیال ہے وہ گنتی سیدھی ہو رہی ہے. کیا وہ گنتی سیدھی ہو رہی ہے یا الٹی گنتی واقعی شروع ہو چکی ہے؟ دیکھیے, سب سے پہلے تو میں بھی مائنورٹیز کے حوالے سے ہماری ملک کی ڈائیورسٹی سیلیبریٹ کرتے ہوئے جتنے بھی یہاں مذہب ہیں اقلیتوں میں, ان کو مبارکباد بھی پیش کرتی ہوں. لیکن میں یہ ضرور چاہوں گی کہ اٹس اوکے کہ ہم اس دن قائد اعظم محمد علی جناح کی ایک گریٹ اسپیچ تھی, وہ سیمینل اسپیچ تھی جو کنسٹیٹوئنٹ اسمبلی, جو اب سندھ اسمبلی ہے, اس میں انہوں نے یہ نقطہ اٹھایا کہ پاکستان میں ساری اقلیت مطلب ایوری بڈی از فری کہ اپنی عبادت گاہوں میں جائے اور پریکٹس کرے ریلیجن. ہیونگ سیڈ دیٹ, آئی اسٹل تھنک کہ پاکستان بحیثیت ریاست ہم جو مائنورٹیز کے تحفظ کے لیے جو ہمیں اقدام کرنے چاہیے, شاید ہم اس میں اس وقت بھی بہت تشویش پائی جاتی ہے. اور بالخصوص حالانکہ سندھ گورنمنٹ نے تو اس کے اوپر لیجسلیٹ بھی کیا ہے, لیکن بالخصوص یہ جو فورسڈ کنورژن ہے بچیوں کا, دے بہت زیادہ انسیکیورٹی ہے اس میں. تو اس اینڈ ادروائز آلسو جو کچھ ایسے قوانین ہیں جو مذہب کے نام پہ بنے ہوئے ہیں, ان کی آڑ میں مائنورٹیز کو کافی کارنر کیا جاتا ہے, اور اس پر ایک جنرل بحث بھی ہونا چاہیے. اور کاش اس موقع پر صرف اسٹیٹمنٹ کی حد تک نہیں, لیکن وزیر اعظم کچھ پیکج دے دیتے, کوئی آئینی لیگل پیکج جس میں کچھ کمٹمنٹس مائنورٹیز کے ساتھ کرتے, تو پھر تو 11 اگست کی سمبولک افادیت سے زیادہ کوئی پریکٹیکل اس کو دستور کا حصہ ہونا چاہیے. کس کا حصہ ہونا چاہیے؟ آئین کا حصہ ہونا چاہیے. اس تقریر کو جو قرارداد مقاصد ہے بالکل ہے, وہ اپنی جگہ پہ اہم ہے, لیکن اس کا بھی حصہ بنایا جا سکتا ہے. طریقے سے دیا گیا ہے کہ فریڈم آف پریکٹس ہے آئین میں. اسلام از اے اسٹیٹ ریلیجن, وہ تو ہے, لیکن فریڈم آف پریکٹس ہے, ان دیٹ سینس ہے, وہ تو ہے. لیکن کچھ میننگ فل چینجز جو ہیں وہ ضروری ہیں, اسپیشلی مائنورٹیز کی پروٹیکشن. اب آئیں اپنے موضوع پر. یہ جو الٹی گنتی کی بات اس لیے ہوئی کہ حکومت کی جو حرکتیں ہیں بالخصوص کشمیر الیکشن کے حوالے سے, وہ ساری الٹی ہیں. اور الٹی اس لیے ہیں کہ الیکشن جو ہے وہ مسئلے کا حل ہوتا ہے, یا مسئلے کی حل کی طرف آپ جائے جاتے ہیں. وہاں پر ایک چھوٹا سا ایشو تھا جو وہاں کے جوائنٹ ایکشن کا, ناٹ اے پولیٹیکل پارٹی, ایک گروپ, ایک ڈائیورس گروپ تھا, وہ بیٹھ گئے دھرنے کے اوپر. ان کے بہت سارے مطالبے ہیں, لیکن ایک نقطے پہ آ کے انہوں نے ضد کر دی, وہ 12 سیٹوں کا تھا. پیپلز پارٹی نے بجٹ اجلاس میں چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے اس کا ایک مڈل اپروچ دیا. ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کی بات کی انہوں نے ضرور, لیکن انہوں نے کہا کہ ان کو ریزرو سیٹس کر دیں. اور میں سمجھتی ہوں اس کے اوپر وہ جو گروپ تھا وہ مان جاتا. لیکن ان کی الٹی حرکتوں کی وجہ سے وہاں ضد ہوئی, اور وہاں جو ہے کافی تناؤ کا ماحول تھا. اور اسی لیے, اور پھر نہ صرف یہ, لیکن جس ماحول میں الیکشن ہوئی, ہمارا یہ نقطہ تھا کہ آپ یہ مسئلے حل کر کے. اختلافات صرف کشمیر الیکشن کے تناظر میں تھے, یہ ادروائز پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے کوئی اختلافات نہیں. یہ صرف کشمیر نہیں ہے. کشمیر جس اپنی شارک کہتے ہیں, جو ہماری فورن پالیسی کا ایک سینٹر ہے, ایک ستون ہے, ہماری ایک پرنسپل پوزیشن ہے کشمیر کے اوپر. اور اسی کشمیر کے ایشو کو لے کر ہمارا جو بھارت کے ساتھ تلخیاں ہیں وہ اسی ایشو پہ ہے. ہم ہیومن رائٹس کی بات کرتے ہیں, ہم ان سارے ایشوز کی بات کرتے ہیں, لیکن نون لیگ نے جو وہاں مسئلے بکھیر دیے ہیں, اس لیے ہم الٹی گنتی بات کرتے ہیں. آپ کشمیر کے ساتھ کھلواڑ نہیں کر سکتے. اور پھر اس کے بعد جس ماحول میں الیکشن ہوا وہ بھی تناؤ والا ماحول تھا. اب آپ مجھے بتائیں کہ پاکستان پورا ملک ایک دن کا الیکشن ہوتا ہے. یہ کتنے فیزز تھے الیکشن, گنے تو صحیح, ابھی بھی پتہ نہیں کتنے فیزز باقی ہے. یہ کیسی الیکشن ہوئی ہے؟ تو اس کا مطلب ہے کہ آپ پی ٹی آئی کے قریب آ رہے ہیں. اب دیکھیں, پی ٹی آئی کے پالیٹکس از دا آرٹ آف دا پاسبل, ایک تو یہ. دوسرا, پی ٹی آئی کے ساتھ ہمارے کوئی پارلیمنٹ میں تو ہے لیجسلیشن کے اوپر, بہت سارے ہمارے کمیٹیز میں بات چیت تو ہماری ہے, کوئی ایسی چیز تو نہیں ہے. لیکن باضابطہ کوئی سیاسی اگریمنٹ اس وقت میں نہیں سمجھتی کوئی ایسی بات ہے. لیکن
وی آر ان ٹچ پارلیمنٹ کی حد تک، کبھی لیجسلیشن، کبھی یہ کبھی وہ، ہمارے رابطے تو ہوتے ہیں سب جماعتوں سے ہیں، کیا جے یو آئی سے نہیں ہے؟ تو اب مصطفیٰ صاحب یہ آپ کو لگتا ہے کہ پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی یا تحریک تحفظ آئین اور پیپلز پارٹی مل جائیں گے، جے یو آئی ایف بھی ساتھ ہوں گے؟ کیونکہ ستمبر ایک مرتبہ پھر بڑا انٹرسٹنگ ہو سکتا ہے، ہونے جا رہا ہے، ستمبر ہونے والا ہے۔ جی شکریہ۔ دیکھیے پاکستان کی سیاست اس وقت بہت بڑے بھوچال کا شکار ہے۔ صرف ہم ہی نہیں کہ ہم چونکہ اپوزیشن میں ہیں ہم یہ بات کرتے ہیں، لیکن بہت سے امپارشل لوگ بھی اس وقت یہ سمجھتے ہیں کہ ملک کی معیشت ٹھیک نہیں چل رہی، ملک میں ایک سیاسی بحران ہے جو کئی سالوں سے جاری ہے، اور ان ساروں کی موجودگی میں سیکیورٹی کا ایک بحران کھڑا ہو گیا۔ آج ہم بلوچستان کی صورتحال سے، خیبر پختونخوا میں دہشت گردی سے اور آزاد کشمیر میں جاری بحران سے نظر نہیں چرا سکتے۔ ہمیں ان کا حل نکالنا ہے، اور حل نکالنے میں حکومت میں شامل پولیٹیکل پارٹیز ان کی دلچسپی نہیں نظر آتی۔ آج جو صورتحال ہے، اس ایکسپلوسیو صورتحال میں ایک نئی بحث حکومت نے چھیڑ دی نئے صوبوں کے حوالے سے۔ ہم تو حیران تھے کہ جہاں پر اتنے بحران جاری ہوں اور ان کو حل کرنے کی جانب ابھی تک کوئی پیش رفت نہیں ہوئی، تو وہاں پر ایک نیا قصہ کھولنے کی آپ کو کیا ضرورت؟ آپ کو کیا لگتا ہے کیا ضرورت تھی؟ دیکھیں اس حقیقت سے تو انکار نہیں کیا جا سکتا کہ ملک میں نئے ایڈمنسٹریٹو یونٹس کی ضرورت بھی ہے، گورننس کو بہتر کرنے کی بھی ضرورت ہے، ایک ایفیکٹو لوکل گورنمنٹ کا نظام بھی ہونا چاہیے۔ اس نظام کا نہ ہونا، ایکورڈ نظام کا نہ ہونا ہم سیاستدانوں کی ایک بہت بڑی ناکامی بھی ہے، اور یہ بات افسوس سے کہنی پڑتی ہے کہ میرے مشاہدے میں آج تک پاکستان میں جو سب سے زیادہ امپاورڈ لوکل گورنمنٹ سسٹم آیا وہ ایک ڈکٹیٹر کے دور میں آیا، پرویز مشرف صاحب کے دور میں۔ ہماری جو ایز پولیٹیکل کلاس اس نظام کی گورننس کو بہتر کرنے سے جو وابستگی ہے، وہ تو وہیں سے آپ اس کا پیمانہ دیکھ لیجئے کہ ہم لوکل گورنمنٹ جہاں سے نئی لیڈرشپ ابھرتی ہیں۔ اس کا مطلب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ نئے صوبوں کی بات چھیڑ کے ڈیولیوشن کے اوپر جو ہے وہ کام کیا جائے اور مالیاتی اختیار جو ہے وہ دیا جائے، کیا اس کے لیے سندھ رضامند ہوگا، اس کے لیے باقی صوبے رضامند ہوں گے؟ جی میں یہی کہنا چاہ رہا تھا کہ ہماری اپنی سیاستدانوں کی کمزوریاں ایک سائڈ پر رکھتے ہوئے یہ وہ کانسٹیٹیوشنل ایجنڈا ہے، یہ اتنی بڑی ریکنفیگریشن ہے، فیڈریشن کی کو دوبارہ نئے سرے سے ری آرگنائز کرنا ہے، کم از کم یہ اسمبلی، یہ غیر نمائندہ اسمبلی یہ کام نہیں کر سکتی۔ وہ اسمبلی جس کے پاس مینڈیٹ ہو، وہ اسمبلی جس کے اندر بیٹھے ہوئے لوگوں کو عوام اپنا نمائندہ سمجھے، اگر وہ یہ بحث کرے تو لوگ شاید مان بھی لیں، سن بھی لیں، وہ بحث بھی معنی خیز ہو اور اس کے اوپر کوئی ایک قابل قبول صورتحال اور سلوشن نکل بھی آئے۔ لیکن جب ایک غیر نمائندہ اسمبلی جس کے بارے میں اتحادی بھی کہتے ہوں کہ یہ تو فارم 47 کی حکومت ہے اور ہمارا مینڈیٹ آپ کے مینڈیٹ جیسا نہیں ہے، یہ اتحادیوں کے الفاظ ہیں، تو وہ جب آگے بڑھے گی تو میں سمجھتا ہوں کہ اس ملک میں بہت بڑا سیاسی انتشار پھیلے گا۔ مجھے نہیں لگتا کہ صوبہ سندھ میں اس کی رائی کے دانے کے برابر بھی ایکسیپٹنس ہوگی، اور جب وفاق سے اسلام آباد راولپنڈی سے بیٹھ کر مصر ہو کر کہا جائے گا کہ نہیں یہ بہت ضروری ہے، تو ایک آگ بھڑکے گی اور ملک اس وقت مزید انتشار کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ان غیر معمولی حالات میں تو آپ کو لگتا ہے 27 ستمبر یا ستمبر جو ہے وہ فیصلہ کن ہو سکتا ہے؟ وہ بحران کو مزید سنگین کر دے گی، اس لیے سنگین کر دے گی اسما بہن کہ ہم نہیں چاہتے، کوئی بھی پاکستان میں یہ نہیں چاہتا کہ معاملات سڑکوں پر حل ہوں۔ اس سے پہلے جو احتجاج ہوئے صرف تحریک انصاف کے نہیں، اپوزیشن کے نہیں، ان کے اندر بھی خون خرابہ ہوا، وہ بھی کسی کے بچے ہیں۔ صورتحال اس نہج پر نہیں جانی چاہیے۔ تمام سیاسی جماعتوں کو پہلے سے آپس میں بیٹھ کر ہمیں ایک نئے چارٹر آف ڈیموکریسی پر، یا ہمیں
कम अज कम वो रूल्स तय करने पड़ेंगे कि जिनके ऊपर अमल करके हम जमहूरियत को, पार्लियामान को और मजबूत वो कर सके। इसी सेटअप में होगा, इसी पार्लियामान के अंदर होगा, या आप कह रहे हैं कि नहीं उसके लिए एक अलग सेटअप होना चाहिए, असेंबली को बर्खास्त करना चाहिए, कोई जो अचकज़ई साहब कहते हैं कि 2 साल के लिए कौमी हुकूमत बना दी जाए, आप समझते हैं कि वो पैरामीटर तय होना चाहिए? देखिए, वो उनकी एक तजवीज़ ज़रूर है, और हम ये भी समझते हैं कि नेशनल गवर्नमेंट का जो क़याम है वो सियासतदानों में पॉलिटिकल कंसेंसस की सूरत में सामने आना चाहिए, और उसके बाद एक कूलिंग ऑफ पीरियड होना चाहिए, क्योंकि बाकी जमातों के अंदर एक शदीद खौफ की कैफियत है कि अगर तहरीक इंसाफ को फ्री हैंड दिया गया तो इलेक्शन तो वो ले जाएंगे। तो हम कहाँ रहे, हमारी सियासत कहाँ गई? तो एक बीच में एक ऐसा पीरियड उनको देना पड़ेगा कि जिसके अंदर वो अपनी सियासत को बहाल करने की कोशिश कर सके। ये उसके पीछे एक सोच है, वरना तो आपको फैसला जो अवाम का है, फ्री एंड फेयर इलेक्शन आप कल करा दें, और जो अवाम फैसला करें उसके सामने सर तस्लीम खम करें। और फिर आखिरी नुक्ता, देखिए जब 2-2.5-3 साल का अरसा गुजर जाता है, वो चाह का जो एक खुमार होता है वो भी इस पीरियड के साथ उतरना शुरू हो जाता है, और फिर इंटरनल कॉन्ट्रडिक्शंस। आपके ख्याल में वो खुमार उतर गया? उतर गया है, वो बिल्कुल उतर गया। मोहसिन नकवी साहब की जो तकरीर थी, वो उस खुमार के उतरे हुए एक हकीकत पसंद आदमी की तकरीर थी, जिसने कहा कि ये निज़ाम मनहदम हो चुका है। बाद में उनसे उन्होंने वॉक बैक करने की कोशिश की, प्रेशर बहुत आ गया, लेकिन बात जो कहनी थी वो तीर तो कमान से निकल चुका था। तो निज़ाम तो वाकई मनहदम हो चुका है। पाकिस्तान के लोग कानों को हाथ लगा रहे हैं कि इनसे जान छूटे। तो इसका मतलब है कि उल्टी गिनती जो है वो शुरू हो चुकी है आपके ख्याल में भी? बुनियादी तजादात सामने आना शुरू हो गए। अच्छा, अब देखिए, इख्तिलाफात या तजादात? अच्छा, इख्तिलाफात नहीं। पीपल्स पार्टी और नून लीग कब तक एक दूसरे के साथ बैठ सकते हैं? आप इस मुल्क की सियासत से वाकिफ हैं, 90 की दिहाई की पॉलिटिक्स से वाकिफ हैं, 80 की दिहाई की पॉलिटिक्स से वाकिफ हैं। ये तो भानमती का कुंबा जोड़कर बिठाया गया है, कहीं की ईंट कहीं का रोड़ा। कब तक इन्होंने साथ चलना है? और फिर आज जो कैफियत, जब वो उस दिन आर्किटेक्ट की बात की थी नदीम अफजल चंद साहब ने मेरे प्रोग्राम में, बल्कि आप भी थे शो पे, तो या जो बहरहाल उन्होंने आर्किटेक्ट की बात की थी कि आर्किटेक्ट ने इनको बता दिया कि मकान गिरने वाला मकान मुनदम होने वाला है। और ऐसी सूरत हाल में गिरते हुए मकान से जितनी दूर खड़े हो सभी की आफियत उसी में है। ये अब बैरिस्टर साहब, आप एक तो 20 मिनट पे आए हैं, अब आप माजरत उसके लिए इंतहाई माजरत, क्योंकि चले कोई बात नहीं, आपका ऑपरेशन कर चुके हैं आपकी गैर मैं उन्होंने कहा खुमार उतर रहा है, पता नहीं छोटा किया है कि बड़ा किया है, ये भी देखने वाली बात है। लेकिन अलबत्ता मैं ये ज़रूर कह सकता हूँ, आसमा बहन, एक तो बहुत बहुत शुक्रिया आपका, और ताख़ीर जो ये आने में उसके लिए माजरत। जो बात की आर्किटेक्ट के हवाले से या इस मकान के या इस कुंबे के हवाले से, जिस मकान की या जिस कुंबे की जो फाउंडेशंस हैं, जो बुनियादें हैं, वो अगर मज़बूत हों, और अल्हम्दुलिल्लाह वो बड़ी मज़बूत बुनियादें हैं, ऐसे ही नहीं, ज़ाहिरी बात कि जमहूरियत की खातिर, और जमहूरियत ही वो बुनियाद है जिसकी वजह से ये पूरा कुंबा खड़ा है, जिस पे ये कुंबा खड़ा भी है और उसके साथ ये मकान भी खड़ा है। तो छोटी मोटे ज़लज़ले आते रहते हैं, छोटी मोटी नोक झोंक होती रहती है, लेकिन जमहूरियत की खातिर, जमहूरियत के लिए, जमहूरियत पसंद होने के नाते इस इत्तेहाद में हैं, इस इत्तेहाद में रहेंगे। पीपल्स पार्टी कहीं नहीं जा रही आपको? देखिए, मैंने पहले कहा कि पीपल्स पार्टी ने, और नफीसा शाह साहबा बैठी हैं, पीपल्स पार्टी ने अलग ऐलान ये बात की कि हम जमहूरियत की खातिर इस इत्तेहाद में हैं, और जमहूरियत की खातिर ही इस इत्तेहाद में रहेंगे। और हमारा भी यही मानना है कि क्योंकि जमहूरियत जो है वो बेहतरीन इंतकाम है, तो इसी को आगे बढ़ाते हुए, तो ये इंतकाम अब पीपल्स पार्टी से लिया जाएगा? सदर साहब ने कल जजों की तैनाती के ऊपर कुछ लोग कोर्ट पहुंच गए, आज उन्होंने साइन कर दिए, जो इख्तलाफ था वो भी उनका ख़त्म करवा दिया गया कोर्ट के जरिए से। बिल्कुल मैं समझता हूँ कि मामला फहम होना चाहिए। एक तो कानूनी और आइनी पोजीशन है उस सब तमाम तर मामले पे, और आइनी और कानूनी पोजीशन हमने एक नहीं मुतअद्दिद बार जो है, मैंने भी कई शोज़ पे उसका इजहार भी किया और खुल के किया कि इसमें जजमेंट्स भी मौजूद हैं, 3-4 बड़ी फेमस जजमेंट्स हैं। रेफरेंस नंबर 1 ऑफ 2012, फिर नदीम साहब वाला एक केस है, फिर अल जिहाद ट्रस्ट केस है। तो इस सब तमाम मामले में तो वाज़े तौर पे एक आइनी पोजीशन तो सामने थी कि आर्टिकल 48 की के अंदर जो एडवाइस है, और उस आर्टिकल 48 के अंदर रहते हुए सदर पाकिस्तान के पास अज़ खुद
پرائم منسٹر کی جب ایڈوائس آتی ہے تو ہی شیل اینڈ ہی از باؤنڈ بائی دیٹ ایڈوائس. تو وہ ایڈوائس جو ہے واضح طور پہ انہوں نے ایکٹ اپون کیا. باقی 2-3 دن اوپر نیچے ہو گئے اس کا کوئی ایسا ایشو نہیں, اور میرے خیال سے صلح صفائی سے تمام تر معاملہ فہم ہوتے ہوئے آگے بڑھا. آپ لوگوں کی بات چیت ہو رہی ہے, اب معاملات طے ہو رہے ہیں؟ دیکھیں یہ الیکشنز کی حد تک تو میں ضرور کہوں گا کہ جب تک آزاد جموں اینڈ کشمیر کے الیکشنز کا پروسیس کمپلیٹ نہیں ہوتا, یہ لفظی گولہ باری دونوں اطراف سے جاری رہے گی. کبھی مدھم ہو, کبھی تیز ہو جائے گی. اس کے بعد جو ہے وہ پرانے ویسی ساون کا موسم ہے, آپ کو پتہ ہے, کبھی ہلکی پھلکی بارش اور کبھی زیادہ تیز بارش. تو یہ لگا رہے گا, اور یہ جب وہاں پہ الیکشنز کمپلیٹ ہو جائیں گے, یہ اب آخری مرحلہ ہی رہ گیا, 6-7 سیٹوں پہ رہتا ہے, کچھ پولنگ سٹیشنز پہ ہیں معاملات, 22-23 پولنگ سٹیشنز. تو پھر یہ معاملات طے ہو جائیں گے اور جو گنتی ہے وہ سیدھی ہو جائے گی. گنتی بھی سیدھی ہو جائے گی اور بالکل وہ الٹی جو ہے وہ سیدھی چلنا شروع ہو جائے گی. کوئی اس میں معاملہ اچھا یہ نفیسہ تو کہہ رہی ہیں کہ نہیں, اب یہ تو بہت ہو گیا ہمارے ساتھ, اب ہم اس سے زیادہ برداشت نہیں کریں گے. بلکہ انہوں نے کیا کہا, بلاول صاحب نے کہا روز اول سے ریزرویشن, سچی مچی کے ناراض ہیں. روز اول سے پیپلز پارٹی کے تحفظات گائے بگائے رہتے ہیں. اور آپ کو یاد ہوگا ڈار صاحب کی سربراہی میں ایک کمیٹی بنی تھی, اور ابھی بھی وہ کمیٹی ہے, تو آن اینڈ آف جو ہے ہم ان کی تمام تر تحفظات جو ہیں وہ دور کرتے رہتے ہیں. اور وہ تحفظات گائے چلے, اب وہ کنٹینر جس کے اوپر پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی مل کے کھڑے ہو سکتے ہیں ستمبر میں, اس کی امکانات آپ کو کم لگ رہے ہیں؟ حالات تو بدل رہے ہیں, تیور بھی بدل رہے ہیں, لہجے بھی بدل رہے ہیں, آوازیں بھی بدل رہی ہیں, الفاظ بھی بدل رہے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ اس کے اوپر بریک کے بعد بات کرتے ہیں, ایک چھوٹی سی بریک, واپس آتے ہیں. ویلکم بیک. ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. نفیسہ, آپ کی پارٹی کے اندر بھی ظاہر ہے کہ یہ اب انڈرسٹینڈنگ آ گئی ہے کہ موجودہ سیٹ اپ کے ساتھ آپ نہیں چل سکتے. وہ کہہ رہے ہیں کہ معاملات ٹھیک ہو جائیں گے جلدی, اور پرانے معاملات اب معمول پہ آ جائیں گے آفٹر الیکشنز. کیا پیپلز پارٹی پھر اپنا اعتماد کھو دے گی لوگوں کے اندر کہ یہ تو صرف سیاست کے لیے, یا جنونلی آپ کے اختلافات ہیں اور آپ کنٹینر پہ جا سکتے ہیں؟ دیکھیں, یہ تو شروع سے لے کر آج تک بحیثیت پولیٹیکل ورکر, مجھے تو جب میں اس کو دیکھتی ہوں, جیسے بات کی کہ یہ غیر فطری الائنس ہے جمہوریت کے لیے, غیر فطری ہے. اور ہمارے مائنڈ میں یہ کبھی بھی نہیں تھا کہ ہم کوئی ان کے ساتھ نیچرلی ان کی ہر چیز کو لبیک کر کے آگے چلیں گے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ پیپلز پارٹی ایک, ٹھیک ہے ہم ٹریجری بینچز کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں, ہم ان کو ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے بہت شور مچا کے بھی بجٹ پاس کروا دیتے ہیں, لیکن ہم ہر چیز پر ضرور نقطے بھی اٹھاتے ہیں, اور کسی حد تک اپوزیشن سے زیادہ جا کر ہم اپوزیشن بھی کرتے ہیں. اب تو نہیں کریں گے کہ یہ جو لیجسلیشن کے اندر ہے, کیونکہ سادہ نہیں, دیکھیں آج تک اگر آپ یہ پوچھ لیں کہ ابھی تک یہ اجلاس کیوں نہیں بلا سکے, اتنا ٹائم ہو گیا ہے, تو یہ اور پھر لیٹ می ٹیک یو بیک ٹو, آپ کے خیال میں اسی وجہ سے کہ پیپلز پارٹی کے پاس ریزرویشنز ہیں, تو ہمارے بغیر نہیں کریں گے اجلاس. تو یہ کہنا کہ ہم لوگ ہر چیز ان کے ساتھ ساتھ کر رہے ہیں, فار دا اوبویسلی پاکستان کے لوگ کافی پریشان حال ہیں, اور ہم بھی یہ دیکھ رہے ہیں کہ معیشت کے ایشوز ٹھیک نہیں ہو رہے, لیکن اس سے زیادہ جو اس ملک کے پولیٹیکل کویسچنز ہیں, پولیٹیکل کویسچنز سیکیورٹی کے حوالے سے, ایتھنو نیشنلزم کے ایشوز ہیں, ریسورس ڈسٹریبیوشن کے ایشوز ہیں, وہ کہیں بھی جو ان کی جو یہ پالیٹکس نہیں کر رہے, دیٹ انفارچونیٹلی بس یہ ٹیکنگ اے نمبر آف اسٹیپس, اور یہ کویسچنس پھر ایمرج ہو رہے ہیں. دیکھیں ایک چھوٹا سا کویسچن, پولیٹیکل کویسچن تھا نا, آزاد کشمیر کیا ہوتا اگر وہ بیٹھ کر حل کر لیتے, پیپلز پارٹی کو اس میں وہ کر لے. سو آئی فیل ایک آہستہ آہستہ یہ سفوکیشن بڑھ رہی ہے, اور اوبویسلی پیپلز پارٹی, لیٹ می ٹیک یو بیک کہ 2022 کے شروع میں یہی سپر کانفیڈنس تھا خان صاحب کی حکومت کو, پھر چیئرمین لے کر ایک چھوٹا سا انہوں نے لانگ مارچ کیا, اور جو نو کانفیڈنس ہوا اس میں کرٹیکل رول تو پیپلز پارٹی نے پلے کیا. ابھی پھر ابھی دیکھیں, ابھی آئی کانٹ سے اینی تھنگ, لیکن میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہ جو سپر کانفیڈنس ہے
हुकूमत का कि जी पीपल्स पार्टी वाले कहीं नहीं जाएंगे, जी घूम फिर कर फिर आ जाएंगे, भाई सारी सेम तनख्वाह पर, इस किस्म की रेटोरिक इनकी जो है वो चल रही है। लेकिन आई थिंक कि उसको कैन नॉट टेक इट फॉर ग्रांटेड। एक प्रेसिडेंट जरदारी के हवाले से देखिए, लेट अस नॉट फॉरगेट कि वो वाहिद प्रेसिडेंट हैं जिन्होंने उस वक्त, जिस वक्त वो प्रेसिडेंट थे, वो सबसे ज़्यादा पावरफुल थे, और जब उन्होंने कुर्सी उनका टर्म पूरा हुआ तो वो फिर जो अपने इख्तियारात उन्होंने पार्लियामेंट को दे दिए, तो उनको अपनी हदें पता हैं। लेकिन ऑब्वियसली अगर उनके पास एक चीज़ तो है ना, वो टाइम है, तो टाइम कैन बी यूज्ड फॉर नेगोशिएशन। अब इसको ये कहना कि वो जी फिर आके उन्होंने पिटिशन कर दी, ये कर दी, वो कहते हैं तो वो मुझे पता नहीं कि उसका क्या है, लेकिन उनको हदें भी पता हैं कि प्रेसिडेंट के पास क्या इख्तियारात हैं। आज भी आप देखें कि बहुत अच्छा एक इन्वेस्टिचर सेरेमनी एग्जैक्टली। अच्छा, अब ये इससे पहले कि मैं आप पे आऊँ, ये जो इजलास है वो इसीलिए नहीं बुलाया जा रहा कि एक तो आज़ाद कश्मीर की सूरत हाल है, पीपल्स पार्टी फिर वहाँ पे और फिर ये सारे इकट्ठे भी हो सकते हैं, इशारा दे दिया है कि सब अच्छा था, लेकिन फिर खान साहब की हुकूमत नो कॉन्फिडेंस मोशन पे गई थी। नहीं, मेरी इतला मुताबिक तो समरीज गई थी दोनों, सेनेट की भी और नेशनल असम्बली की भी, सदर पाकिस्तान के पास। लेकिन फिर अब हम नहीं चाहते कि इजलास बुला के फिर कोई बदमज़गी हो, क्योंकि हम चाहते हैं कि आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर का एक इलेक्शन हो जाए। ये मेरी एक अंडरस्टैंडिंग है, और जिस तरह मैं चीज़ों को देख रहा हूँ, क्योंकि अभी इलेक्शन 3 मराहिल में और आखिरी मरहला हो गया, लेकिन उसके साथ एक एक्स्ट्रा मरहला जो है, जो लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन कह लें या वहाँ पे जो सिचुएशन उस हवाले से, तो वो 6-7 सीटें रहती हैं, वो 25 तक हो जाना है। तो उसके बाद फिर इजलास बुलाया लिया जाएगा, और इजलास में कोई ऐसी बात नहीं, ऐसी कोई हमें इम्पॉर्टेंट या अर्जेंट कोई ऐसी लेजिस्लेशन या लेजिस्लेटिव बिजनेस नहीं है जो फिल वक्त इसी महीने ही करना है। हमें बामुताबिक, मगर ये जो इंतजामी यूनिट्स की बात है जिसपे मैं आपने भी सपोर्ट किया है मोहसिन नकवी जी, मैंने बिल्कुल अपनी ज़ाती राय में मैंने सपोर्ट किया है, आई वाज वन ऑफ द वेरी फ्यू पीपल जिसने सपोर्ट किया। और उसकी वजह ये कि मैंने खाली इंतजामी यूनिट्स की बात नहीं की। मैंने कहा इंतजामी यूनिट्स बनाने का कोई फ़ायदा नहीं होगा जब तक गवर्नेंस, जब तक ब्यूरोक्रेसी के अंदर रिफॉर्म्स ना हो, तब तक गवर्नेंस बेहतर नहीं हो सकती। तो इंतज़ामी यूनिट्स बिल्कुल होने चाहिए। इस पे पहले तो सियासी जमातों के अंदर बात होनी चाहिए, हर सियासी जमात के अंदर ये कल्चर डेवलप होना चाहिए कि हम उसमें बातचीत कर सकें। अपनी सेंट्रल एग्जीक्यूटिव जो कमेटी हैं, सेंट्रल वर्किंग ग्रुप्स हैं, उनमें बातचीत। ये वाकई होगा भी, ये सिर्फ पार्टियों को कंट्रोल करने के लिए ये फार्मूला जो है वो आएगा सामने? नहीं, मैं देखें, मेरी एक बड़ी क्लैरिटी है चीज़ों के ऊपर, और मैंने ये 2.5 साल में बतौर MNA देखा है। जब भी मैं अपने हर हफ्ते वाले दिन अपने हल्के में बैठता हूँ तो वहाँ साइल आते हैं, कोई कहता है मेरी गली बना दें, कोई कहता है मेरी नाली बना दें, कोई कहता है मेरी सड़क बना दें, कोई कहता है मेरे सीवरेज के निज़ाम ठीक नहीं है, कोई कहता है ये ट्रांसफार्मर लगा दें, तारों का इशू है। दिस इज़ नॉट माई जॉब एज एन MNA, मुझे करना पड़ता है क्योंकि लोकल गवर्नमेंट का सिस्टम नहीं है। सादा आप कह रहे हैं नहीं, मैं यही कह रहा हूँ ना, अगर लोकल बॉडीज चाहिए ना, इंतजामी यूनिट्स के अलावा लोकल बॉडीज भी तो हो सकते हैं ना। खाली लोकल बॉडीज का सूबा है जिसके अंदर इलेक्शन। देखिए, लोकल बॉडीज को जब तक आप एम्पावर नहीं करेंगे और फाइनेंशियली एम्पावर नहीं करेंगे, अपने फैसले वो खुद न कर सकें, लॉ के खिलाफ उस वक्त 2002-2001 के टाइम पे अगर आप देखें नाज़मी सिस्टम जो था, लेकिन दैट सिस्टम वर्कड। इसी तरह मैं ये कह रहा हूँ कि बराए हुज्जत तमाम करने के आप अगर करवा दें तो उसमें फ़ायदा नहीं होगा। लेकिन आपकी पार्टी के अंदर इख्तलाफ है इस मामले के ऊपर। देखिए, पार्टी के अंदर पहले डिस्कशन होनी चाहिए, उसके बाद फिर हम हुकूमत लेवल पे कोई बात करवा लें। मोहसिन नकवी साहब से पूछ लें उनसे भी। लेकिन मुस्तफ़ा, ये इतना सादा तो नहीं है। अब ये इस बहस का आ जाना इस तरह से, फिर पीपल्स पार्टी का ललकारना, फिर PTI का बाहर निकल आना। कल 3 इंटरव्यूज़ हुए हैं सुहेल आफरीदी साहब पे जिन पे पाबंदी थी, तो यानी अपेरेंटली कहा जाता है कि उनके पर पाबंदी थी। तो क्या आपको लगता है कि ये सब कोइंसिडेंस है या कुछ पीछे कोई कारफरमा है चीज़ें? देखिए, पीछे कुछ चीज़ें तो कारफरमा है, और उन चीज़ों के कारफरमा होने का, बल्कि उस कारफरमाई का ताकतवर होने का जो सबसे बड़ा एक रीज़न है, वो नफीसा बीबी कह रही थी कि मुस्लिम लीग नून पॉलिटिक्स नहीं कर रही। कोई जमात भी इस वक्त मुल्क में सियासत नहीं कर रही। हमने अपनी जो सियासत है उसको इस हद तक गिरा दिया है कि जिसके अंदर पार्लियामान को हमने कमज़ोर कर दिया है, सियासी जमातों को कमज़ोर कर दिया है। और ये बात बड़े अफसोस से कहनी पड़ती है कि आज जो जमातें हुकूमत में हैं उनकी फ़ैसला साजी उनके पास नहीं है।
हमें इस पावर पॉलिटिक्स के धंधे से बाहर निकलना और पड़ेगा अपोजिशन सियासतदानों की को। फैसला साजी उनके हाथ में है। देखिए, ऑपोजिशन तो इस वक्त जद पर है। सबसे मकबूल रहनुमा, सबसे बड़ी जमात के सरबराह जेल में, उनकी जमात तकालीफ का शिकार है, और दीगर जो अपोजिशन की जमातें हैं वो इस वक्त अपोजिशन ना भी हो। आप मीडिया का हाल देख लें, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का इस वक्त जो मुल्क में हाल हो गया है। कितने ही हमारे दोस्त जिनके शोज़ पर हम जाया करते थे, आज उनके शोज़ अवेलेबल नहीं है, उनको चैनल से हटा दिया गया है। मगर अपोजिशन को कवानीन कौन आ रोक चुके रहा है हैं कि वो इकट्ठे ना बैठे। महमूद खान अचकज़ई साहब लीडर ऑफ द अपोजिशन हैं, तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन के सरबराह हैं, उनके पास इख्तियार है आपके ख्याल में? देखिए, हमने तो इस चीज़ पे यही सोचा, यही मुशावरत की कि रास्ता निकालने का तरीका बजाय इसके कि सड़कों के ऊपर एक दूसरे से दस्तो गिरबां हुआ जाए, गुफ्तो शनीद से निकाला जाए। वज़ीर आज़म ने ऑफ़र की, अपोजिशन को डायलॉग की, हमने बग़ैर किसी शर्त के, हालांकि हम चाहते तो हम उसके अंदर शराइत ऐड कर सकते थे, हमारे ऊपर बड़ा प्रेशर था कि जी मुलाकात की आप इसके अंदर शर्त ऐड करें, आप मुकदमात के ख़त्म होने की शर्त ऐड करें। हमने नहीं ऐड की। हमने बग़ैर किसी पेशगी शराइत की इनकी मुज़ाकरात की दावत कबूल की, लेकिन वो दिन और आज का दिन, कई हफ्ते, अब तो 2 महीने के करीब वक्त गुजर चुका है, संजीदगी नहीं है। और इस गैर लेकिन पीटीआई की तरफ से आपको इजाज़त है कि आप जी हाँ, वो तो इमरान खान साहब ने कैटेगोरिकली महमूद खान साहब को और अल्लामा नासिर अब्बास साहब को इस मामले में उन्हें एम्पावर कर रखा है। 27 को भी वही लीड करेंगे दोनों, या ये अभी हम मुशावरत करेंगे। तहरीक इंसाफ ने ऐलान ये किया है, बाकी इत्तेहाद के अंदर मौजूद दीगर जमातें पहले आपसे मुशावरत नहीं उनको भी एतमाद में अभी लेंगे, और मुख्तलिफ जमातें, मेंगल साहब हैं, सिंध की जमातें हैं, सिंध नेशनल पार्टी है, तो इन सारों से मुशावरत करेंगे और फिर उसके बाद इनके साथ लेकिन ये जारी बात है, अनाउंस इस चीज़ उन्होंने को आगे पहले बढ़ाएंगे। किया है और मुशावरत आपसे बाद में करेंगे। हमें ये अंदाज़ा था कि अनाउंसमेंट की जाएगी किसी एहतजाज के हवाले से, और अगर पहले हमारे साथ मुशावरत कर ली जाती तो हम उसके अंदर अपना भी इनपुट दे सकते थे कि कौन सी तारीख होनी चाहिए, कितनी देर होनी चाहिए। बाहर तौर इत्तेहादी हैं, अहम इत्तेहादी हैं, सबसे बड़ी जमात है उनकी अपोजिशन अलायंस में, उन्होंने उनकी जो रिजर्वेशंस हैं इमरान खान साहब की सेहत के हवाले से, उनसे मुलाकातें ना होने के हवाले से, जो इस वक्त मुल्क में उनके साथ एक फिस्ताई अमल हो रहा है, यास्मीन राशिद साहिबा को देख लें, आलिया हमजा साहिबा को देख लें, ख़वातीन अनहर्ड ऑफ के हमारे लीगल सिस्टम में ठीक कि इतना अरसा ख़वातीन को जबरी तौर पर पाबंद सलासिल किया जाए, और शाह महमूद कुरैशी साहब हैं, एजाज चौधरी साहब हैं, और ऐसी ऐसी बातें। वो सही है, लेकिन ये आपसे पहले मुशावरत कर लेते तो बेहतर नहीं था? मतलब हम अपना जब इनपुट दे लीड आपने देते, करना है तो फिर- हम अपना इनपुट दे देते, ठीक। और अब जाहिर बात है उन्होंने ऐलान किया है, तो उसमें हमारी आपस में एक हमआहंगी तो मौजूद है, और साथ होंगे आप लोग। जी हाँ, बिल्कुल, इसमें तो कोई दो राय नहीं। मैं एक छोटी सी ब्रेक ले लूँ। ब्रेक के बाद क्या लाया अमल होगा? कन्फ्यूजन क्यों है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कैंप्स में भी, और हुकूमत के लिए क्या अब वाकई उल्टी गिनती है? ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। अकील साहब, जो कल कहा सुहेल आफरीदी साहब ने कि वो इस एहतजाज से पहले 27 सितंबर से नाअहल भी हो सकते हैं, तो क्या इस तरह के कोई इम्कानात हैं? और ये जो तब्दीली की हवाएं हैं, ये हुकूमत तक पहुंची हैं कि नहीं? नहीं, अभी इन हवाओं का रुख जो है वो उस तरफ नहीं है। और वाज़े तौर पे अगर आपको बताऊं तो नाअहली बिल्कुल, कई ऐसे मुकदमात हैं, आपने सुहेल आफरीदी की ही वीडियो देखी होगी जिसमें वो पत्थर भी मार रहे हैं, जिसमें वो डंडे भी बरसा रहे हैं। उनकी एक पुरानी वीडियो है जो कैमरे की आंख ने जो है कैप्चर कर ली, और वाज़े तौर पर नज़र आ रहे हैं, चाहे गालबन वो किसी एक एहतजाज के हवाले से है, मैं ये नहीं कह सकता कि वो 9 मई के हवाले से या किसी और ऐसी इवेंट के हवाले से, चाहे 8 नवंबर हो जिस पे उन्होंने किया, या 24 नवंबर हो जिस पे उन्होंने किया, लेकिन वाज़े तौर पे उनका चेहरा नज़र आ रहा है। और इसमें कोई ऐसी बात नहीं, अगर उनके ख़िलाफ़ कोई ऐसा मुकदमा है जिसमें नाकाबिले तरदीद शवाहिद मौजूद हैं, इर्रिफ्यूटेबल एविडेंस है, और ट्रायल के मराहिल में है और ट्रायल हो रहा है, तो अगर उनकी इन्वॉल्वमेंट पाई गई
on the balance of probabilities beyond any reasonable doubt. تو بالکل ان کی اس کا اگلا اسٹیپ اینڈ ایبسولوٹلی فیئر ٹرائل obviously. آپ کو لگتا ہے کہ شاید فیئر ٹرائل کے تقاضے دیکھیں آرٹیکل 10A ڈیو پروسیس آف فیئر ٹرائل کے تمام تر تقاضے پورے ہو رہے ہیں تو اور اس میں فیصلہ آ سکتا ہے کسی بھی فیصلہ آ سکتا ہے. اور اگر فیصلہ ان کی سزا میں آیا تو بالکل اس کا سبسیکوینٹ جو ایک ایفیکٹ ہے وہ ان کی نااہلی ہے. بالکل. مصطفیٰ آپ کیا کہیں گے اس معاملے پہ؟ دیکھیے حالات میں ایک صوبہ جو دہشت گردی کا شکار ہے, جہاں پر ہر روز شہادتیں ہو رہی ہوں, اگر اس کے چیف ایگزیکٹو کو اسلام آباد میں فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ, وفاقی آئینی عدالت, وفاق کی علم بردار, وہ اگر کوئی ایسی انٹرپریٹیشن کرتی ہے یا اگر ان کو کوئی سزا دی جاتی ہے تو اس کے معنی بھی غلط جائیں گے اس صوبے میں, اور پھر وہ صوبہ جو پہلے ہی ایک بہت بڑے سیکیورٹی بحران کا شکار ہے, اس میں اس کے حوالے سے ایک غلط میسج بھی جائے گا. ٹھیک. سیاست کے اندر اس تناؤ کی کیفیت کو ختم کرنا ہے. ہم اس چیز پر قائل ہیں بطور پاکستانی کہ حکومت کو بین الاقوامی سطح پر سکسیسز ملی ہیں, اور جس دنیا میں ہم پہنچ چکے ہیں کہ جہاں پر مائٹ از رائٹ والی دنیا اب بن چکی ہے, جہاں پر کسی قانون کا, اقوام متحدہ کا, ہیومن رائٹس لاز کا, ٹریٹیز کا کوئی تصور باقی نہیں رہ گیا, اس دنیا میں وہی ممالک کامیاب ہو سکتے ہیں جو اپنی انٹرنل پولیٹیکل فالٹ لائنز کو ختم کریں. بالکل. یہ ہمارے ہاں ایک بہت بڑی فالٹ لائن موجود ہے, اور اس ساری فالٹ لائن کی جو جڑ ہے جس میں کہ بات چیت ہونی چاہیے. کوئکلی, بالکل ٹائم ختم ہو گیا ہے. پیپلز پارٹی اس کے لیے تیار ہے, حکومت کا سہارا چھوڑ سکتی ہے کسی بھی لمحے؟ سوری, میں آئی ایم ناٹ گوئنگ ٹو ایڈریس یور کویسچن. میں نے وہ جو صوبوں کا ایشو تھا اس میں میں نے اپنا موقف نہیں دیا تھا, تو میں وہ دینا چاہوں گی. دیکھیں, آئین میں ایک روڈ میپ ہے. صوبے یقیناً اگر آئین میں ایک پروویژن ہے تو صوبے بن سکتے ہیں, لیکن وہ صوبے جس صوبے میں وہ بننا ہے وہ اکثریت رائے یا 2/3 میجورٹی سے وہ کرے گا. سندھ نے اس کو ریجیکٹ کیا ہے. کے پی نے غالباً کوئی ریزولوشن انہوں نے ہزارہ کے لیے دی ہوئی ہے, پنجاب نے بھی دی ہے, تو یہ ایشو ہے. لیکن ریئل گورننس ایشو, اور میں جو وزیر صاحب ہیں جنہوں نے یہ چیز ایک انویسٹمنٹ کانفرنس میں کہی, ریئل چیلنج آف گورننس از کہ آپ کے پاس بلدیات نہیں ہیں, اور وہ بلدیات چھوٹے صوبوں میں سب میں 2 راؤنڈز الیکشن ہوئے, جو آگے آ رہے ہیں وہ ان کی جماعت سے منسلک جو صوبہ ہے اس میں, اور محسن نقوی صاحب کے ایریا میں خدا کے واسطے آپ بلدیات کے الیکشنز تو کرائیں, پھر آپ گورننس کی بات کریں. ٹھیک بات ہے, اسلام آباد میں. بالکل. بہت بہت شکریہ. گفتگو فیصلہ آپ کا.